अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 29वां हिस्सा यानी पार्ट 29 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 28वें हिस्से में क्या सुना। हमने 28वें हिस्से में सुना कि आमुल हुज़्न यानी गम का साल किस तरह गुजरा। आम अरबी में कहते हैं साल को और हुज़्न कहते हैं गम को। आमुल हुज़्न यानी गम का साल किस तरह गुजरा, ये हमने पिछले वीडियो में सुना। सबसे पहला और बड़ा गम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े हिमायती, सबसे बड़े सपोर्टर चचा अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह के पास चले गए। दूसरा सबसे बड़ा गम आपकी सबसे प्यारी बीवी, सबसे बड़ी गमगुसार आपकी शरीके हयात अम्मा जान हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हो गया। ये गम के दो बड़े बड़े पहाड़ हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गिरे, लेकिन आपने बर्दाश्त किया। सब्र और शुक्र के साथ आप आगे बढ़ते रहे और आप अपने काम में यानी दीन के फैलाने में और इस्लाम के इशाअत में आप लगे रहे। चलिए आगे सुनते हैं। मक्का वाले ईमान वालों की बढ़ती तादाद को देखकर घबरा रहे थे। पहले उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा को हर तरह की तकलीफें दे देकर रोकने की कोशिश की ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा डर कर दीन की तबलीग करना छोड़ दे। मगर उनकी इस दुश्मनी से और इन सख्तियों से और इन तकलीफों से उनको वो फायदा नहीं हो रहा था जिसकी उनको उम्मीद थी। इसलिए उन्होंने अब एक नई चाल चली, एक अनोखा प्रस्ताव, एक अजीब तजवीज, एक अनोखी आइडिया लेकर वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे कि आओ मोहम्मद बैठो, आज हम एक समझौता कर लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किस तरह का समझौता, बयान करो। तो उन्होंने कहा कि कुछ दिन हम तुम्हारे खुदाओं की इबादत कर लेते हैं और कुछ दिन तुम हमारे खुदाओं की इबादत कर लेना। इस तरह होगा ये कि दोनों की इबादतें दुरुस्त हो जाएगी और इस इबादत के बदले में हम दोनों को खैर और भलाई मिल जाएगी। यानी हम दोनों तरह की इबादत करेंगे ताकि इन दोनों किस्मों की इबादत में से जो भी तरीका ठीक होगा उसके बदले हमको और आपको नजात मिल जाएगी। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने एक मुकम्मल सूरत नाजिल फरमाकर मक्का वालों की इन बेहुदा बातों का और इन बेहुदा तजवीज का जवाब दिया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। जिसका शॉर्टकट में खुलासा यह है कि आप उनसे कह दीजिए कि मैं हरगिज उसकी इबादत नहीं कर सकता जिसकी तुम इबादत करते हो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बताया कि जिन बातों की तरफ मैं तुमको बुलाता हूं, जिसकी मैं तुमको हिदायत करता हूं, जिस दीन की मैं तुमको दावत देता हूं, ये कोई तफरीह, कोई एंटरटेनमेंट या कोई मजाक नहीं है, बल्कि एक सच्चाई और एक मुकम्मल दीन है जिसमें तब्दीली या चेंजेस करने का किसी को हक नहीं है। इस दीन की बुजुर्गी और सच्चाई में कोई शक और शुबा और कोई डाउट नहीं है। और फिर मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में रुकावटें डालने की कोशिश करते रहे ताकि आप किसी भी तरह अपना काम और अपना मिशन पूरा ना कर सके और इस पैगाम को पहुंचाने के सिलसिले में आपको कोई मददगार, कोई सपोर्टर, कोई साथी ना मिल सके। वो इसी में हमेशा परेशान रहा करते थे, क्या करे क्या ना करे, कौन सी चाल चले, कौन सी साजिश करे, हर वक्त यही फिक्र उनको रहा करती थी। लेकिन इधर अफसोस ये था कि चचा अबू तालिब का इंतकाल हो गया था, जो हर तरह आपकी हिमायत करते थे,
ہر موقع پر آپ کا بچاؤ کرتے تھے، اور ادھر سارے خاندان والے بھی آپ کا لحاظ، آپ کا ادب کیا کرتے تھے۔ اگر ان کے قبیلے کے لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچایا کرتے تھے تو چچا ابو طالب رکاوٹ بن جایا کرتے تھے، لیکن وہ دیوار اب ہٹ چکی تھی۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں، راستے میں کانٹے بچھانے والوں کا راستہ بھی اب صاف ہو چکا تھا۔ اب وہ جتنا بھی چاہتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچایا کرتے تھے۔ جس قدر بے رحمی سے وہ سلوک کرنا چاہتے تھے کر سکتے تھے، کیونکہ ان کی نظر میں اب ظاہری جو سب سے بڑی رکاوٹ اور دیوار تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ چچا ابو طالب کے انتقال کے بعد مکہ والوں نے بڑھ چڑھ کر آپ کو تکلیفیں پہنچانی شروع کر دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تبلیغ کے راستے میں بے انتہا رکاوٹیں ڈالنی شروع کر دی۔ ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے۔ ایک بدبخت شخص عقبہ بن معیط پیچھے سے آیا۔ جب آپ سجدے میں گئے تو آپ کی گردن مبارک پر چادر ڈال کر اور لپیٹ کر، پورے چہرے کو لپیٹ کر، اس کو مروڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گلا مبارک گھونٹنا شروع کر دیا۔ آپ اسی طرح سجدے میں پڑے رہے، آپ کو سانس لینے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ یہ دردناک منظر دیکھ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ وہاں سے دوڑ کر آئے۔ انہوں نے جلدی سے عقبہ کو پیچھے ڈھکیلا۔ اس پر قریش ناراض ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر وہ حضرت ابوبکر صدیق پر چڑھ دوڑے، اور انہوں نے مار مار کر اور پیٹ پیٹ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لہو لہان کر دیا، سخت زخمی کر دیا۔ ایک دوسرے اور بدبخت نے یہ ہمت کی کہ بہت ساری مٹی اٹھا کر آپ کے چہرے پر پھینک دی، جو آپ کے سیدھے منہ پر لگی۔ جب آپ گھر میں داخل ہوئے تو آپ کے منہ پر اور آپ کے سر پر مٹی لگی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی صاحبزادی یعنی چھوٹی بیٹی سیدۃ النساء حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے آئی۔ وہ آپ یعنی اپنے ابو کے چہرے سے مٹی صاف کرتی، آپ کے سر سے مٹی صاف کرتی جاتی تھی، اور مسلسل روتے جاتی تھی، اور آنسو بہتے جاتے تھے، اور وہ مٹی صاف کرتے جاتی تھی۔ اور وہ یہ سوچتی تھی کہ میرے پیارے ابو اور پیغمبر خدا کے ساتھ ان کی قوم کتنا برا سلوک کر رہی ہے، کتنا برا معاملہ کر رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے آنکھوں میں آنسو دیکھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیاری بیٹی کو تسلی دیتے اور کہتے کہ بیٹی مت رو، بیٹی مت رو، خدا تمہارے ابو کا محافظ ہے، خدا تمہارے ابا کی حفاظت کرنے والا ہے، تم گھبراؤ مت، تم ڈرو مت۔ ادھر آپ کے چچا ابو لہب نے چچا ابو طالب کے انتقال کے بعد کچھ دن کے لیے اپنی دشمنی کم ضرور کر دی تھی، خاموش بھی رہا، لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد اس نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانا شروع کر دیا۔ اب تو اس نے پہلے سے بھی زیادہ سخت انداز میں آپ کو ستانا شروع کیا۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو لہب اور اس کی بیوی ام جمیل کی طرف سے اتنی تکلیفیں پہنچائی گئی، اتنی تکلیفیں پہنچائی گئی جس کی کوئی حد نہیں۔ اور دوسری طرف ابو جہل، اس کا تو روزانہ کا یہ کام تھا کہ وہ صبح شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں بیٹھ جایا کرتا تھا، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آتے یعنی اس راستے پر آتے تو ابو جہل غنڈوں کو اور بدماشوں کو ابھارتا اور کہتا کہ جاؤ اس کو ستاؤ، محمد کو ستاؤ، پریشان کرو۔ چنانچہ وہ گنڈے اٹھتے، آپ کو گالیاں دیتے، آپ کو برا بھلا کہتے اور الگ الگ آوازیں کستے، سیٹیاں بجاتے۔ کبھی ابو جہل اپنے گنڈوں کے پاس جاتا اور کہتا کہ جب محمد طواف کرنے کے لیے آئے تو جاؤ تم اس کو مارو۔ چنانچہ وہ گنڈے آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر چڑھ جاتے، سوار ہو جاتے، آپ کو تکلیفیں دیتے، آپ کو مارتے۔ اور پھر یہ سارا منظر دیکھ کر اکثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آتے اور کہتے کیا تم ایک بزرگ آدمی کو قتل کرنا چاہتے ہو، وہ بھی صرف اس جرم میں کہ وہ اللہ کو اپنا پروردگار کہتا ہے، حالانکہ وہ تمہارے پاس کھلی نشانیاں لے کر آیا ہے۔
जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु उन लोगों को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ छेड़ने से रोकते तो वो हजरत अबू बकर के सामने जमा हो जाते, चारों तरफ जमा हो जाते, फिर धक्के मारना शुरू कर देते ताकि वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से हट जाए। लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत आखिरी दम तक करते, खुद चोटें खाते रहते और जरा भी नहीं घबराते थे। वो अपने महबूब और अल्लाह के पैगंबर को बचाने में बड़ी खुशी के साथ खुद जुल्म सहते और खुद चोटें खाते थे। जब कभी मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस तरह जुल्म करते थे, आपको जब इस तरह सताते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत अफसुर्दा लहजे में बार बार ये जुमला दोहराया करते थे कि खुदा की कसम, मेरे चचा अबू तालिब की जिंदगी में कुरैश ऐसी कभी हरकत नहीं कर सके थे। रसूल अल्लाह के सहाबा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तकलीफ देखते थे तो उन्हें बहुत दुख होता था कि खुदा के नबी के साथ मक्का वाले किस तरह का मामला कर रहे हैं और तरह तरह की तकलीफें पहुंचा रहे हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सदमे पर सदमा था, दोहरा और तिहरा सदमा था। एक तो चचा अबू तालिब का इंतकाल, दूसरे अपनी चहीती बीवी, गमगुसार बीवी, हम सब की अम्मा जान हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफात का गम, और दूसरे ये कुरैश के इस बर्ताव और इन हरकतों का सदमा होता था। लेकिन ईमान वालों की मजबूरी ये थी कि उनकी एक बड़ी तादाद हबशा हिजरत करके चली गई थी और मक्का में रहने वाले ईमान वाले बहुत थोड़े रह गए थे। इसलिए ना वो मक्का वालों का मुकाबला कर सकते थे, ना उनका कुछ बिगाड़ सकते थे। इसलिए जब भी मक्का वाले हुजूम बनाकर आप पर हमला करते थे या आपके सहाबा पर हमला करते थे तो आप सिर्फ अपना बचाव करते थे, अपनी हिफाजत करते थे। और ईमान वालों की औरतें जब अपने मर्दों के साथ और अल्लाह के नबी के साथ इस तरह का मामला देखती थी, इस तरह की तकलीफों में देखती थी, तो उन्हें बेहद रंज होता था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफें देखकर तो उनके दिल दर्द से भर जाते थे। उसी दौरान एक दिन उस्मान बिन मज़ून की बीवी खौला बिनते हकीम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप शादी क्यों नहीं कर लेते ताकि हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हमदर्दी का कुछ बदल हो सके। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, दरियाफ्त फरमाया कि तुम्हारी मुराद किस लड़की से है? तो हजरत खौला ने फरमाया कि एक बेवा है और एक कुंवारी है। आपने पूछा कि कौन है? तो हजरत खौला ने जवाब दिया, एक तो आपके चहीते दोस्त जो आपको खुदा की मखलूक में सबसे ज्यादा पसंद है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनकी बेटी आयशा है जो कुंवारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बेवा कौन है? तो हजरत खौला ने जवाब दिया कि सौदा बिनते ज़मा। सौदा बिनते ज़मा वो औरत है जो बहुत पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला चुकी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमानों की पैरवी करती थी, यानी आपकी इत्तिबा करती थी। उनके शौहर हिजरत करके हबशा चले गए थे, मगर वहां से जब वापस आए तो वापसी में उनका इंतकाल हो गया था और हजरत सौदा बिनते ज़मा की इद्दत भी पूरी हो चुकी थी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खौला से फरमाया कि तुम दोनों को मेरा पैगाम पहुंचा दो। फिर हजरत खौला सबसे पहले हजरत आयशा की अम्मी यानी हजरत अबू बकर की बीवी हजरत उम्मे रुमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास गई और हजरत उम्मे रुमान से कहा कि खुदा ताला ने तुम पर बहुत बड़ी खैर और बरकत नाजिल फरमाई है। मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा के लिए निकाह का पैगाम देकर भेजा है। हजरत उम्मे रुमान ने फरमाया कि खुदा ने चाहा तो ये बहुत मुबारक रिश्ता है, लेकिन उनके वालिद हजरत अबू बकर आने तक ठहरो। फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ लाए और जब हुजूर के निकाह का पैगाम सुना तो निहायत खुशी और फख्र के साथ अपनी बेटी से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्ता मंजूर कर लिया। उसके बाद हजरत खौला हजरत सौदा के पास गई और उनसे कहा कि तुम पर बहुत बड़ी खैर और बरकत अल्लाह ने नाजिल फरमाई है। हजरत सौदा को बड़ा ताज्जुब हुआ। उन्होंने पूछा कि तुम्हारा क्या मतलब है, इससे क्या मुराद है?
تو حضرت خولہ نے جواب دیا کہ مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے پاس اپنا نکاح کا پیغام دے کر بھیجا ہے۔ حضرت سودا نہایت خوش ہو گئی اور کہا کہ جا کر میرے ابا سے اس کا تذکرہ کر دو۔ چنانچہ حضرت خولہ حضرت سودا کے ابا کے پاس گئی اور یہ رشتے کا تذکرہ کیا تو حضرت سودا کے جو والد تھے وہ نہایت خوشی سے جھوم اٹھے اور انہوں نے کہا کہ مجھے یہ رشتہ منظور ہے۔ چنانچہ یہ دونوں نکاح ہو گئے اور حضرت سودا کی رخصتی تو فوراً ہو گئی، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ چھوٹی تھی اس لیے صرف نکاح ہوا، رخصتی نہیں ہوئی، رخصتی بعد میں ہوئی۔ اس کی اور تفصیل آپ کو آگے کے حصوں میں بھی بتائی جائے گی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے آج ہم یہی پر رکتے ہیں کیونکہ ویڈیو اب زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ ہم آنے والے 30ویں حصے میں یعنی پارٹ 30 میں ہم سنیں گے طائف کا دردناک واقعہ۔ آپ کتنی امیدوں کے ساتھ طائف گئے کہ کم سے کم مکہ والے نہیں مان رہے ہیں تو طائف والے مان جائیں گے، وہاں سے بہت سارا سپورٹ ملے گا، وہاں سے بہت سارے ایمان والے مجھے مل جائیں گے۔ لیکن طائف جانے کے بعد وہاں کیا معاملہ ہوا، وہاں آپ سرداروں سے ملے تو وہاں انہوں نے کیا جواب دیا؟ کیا انہوں نے مکہ والوں کے جیسا کیا یا کچھ انہوں نے الگ کیا؟ اور پھر آپ جب طائف سے واپس ہوئے تو پھر آپ کے ساتھ کیا عجیب عجیب واقعات ہوئے، اور جنات کی ایک جماعت سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی، جناتوں نے آپ سے کیا کہا، یہ ساری تفصیل آپ کو انشاءاللہ 30ویں حصے میں یعنی پارٹ 30 میں سننے کو ملے گی۔ تب تک آپ تھوڑا انتظار کریں اور آپ اپنی ذمہ داری کو نہ بھولیں، اور آپ کا یہ اخلاقی فرض ہے کہ ان سیریز کے ویڈیوز کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ان ویڈیوز پر اچھے اچھے کمنٹس کر کے ہمارے ہمت اور حوصلے کو آپ بڑھاتے رہیں۔ انشاءاللہ آپ ایسا ضرور کریں گے کیونکہ آپ لوگ بہت اچھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔